सोशल मीडिया कवरेज हो रही है और कैमराज होते हैं, तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि मैं भी चाहती हूँ कि आप लोग अपने घरों से, अपने कंफर्ट जोन से, अपने एसी वाले कमरों से बाहर निकलें, कोई काम करें ताकि आपकी भी टिकटॉक बने, आपकी भी वीडियोस बने, आपकी भी कवरेज हो, आप भी खिदमत के लिए निकले। लेकिन उसके लिए अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ता है, दिन खिदमत करनी पड़ती है, उसके लिए वो जज्बा रखना पड़ता है। और जाहिर है जब मैं आवाम के लिए कोई काम करती हूँ तो आवाम को पता होना चाहिए कि जिसको उन्होंने वजीर आला की कुर्सी पे बिठाया है वो 24 घंटे उनकी खिदमत में हाजिर है। ये उनका हक है कि उनको पता चले। तो अपने घर में आराम से बैठकर ट्विटर पे ट्वीट कर देना, एक टीवी पे बयान दाग देना, ये तो बहुत आसान काम है। मैं तो चाहती हूँ कि आप भी ये करें ताकि लोगों को आपके बारे में भी ये कहने का मौका मिले। लेकिन उसके लिए फील्ड में निकलना पड़ता है, उसमें खिदमत करनी पड़ती है। आंधी हो, तूफान हो, धूप हो, छांव हो, बाहर निकलना पड़ता है आवाम के अंदर। और मेरा आज मैं इस बात पे भी बहुत खुशी महसूस कर रही हूँ और मैं ऐलान भी करना चाहती हूँ कि ये सारे रूरल एरियाज के लिए हैं लार्जली, लेकिन हम 200 सीएम के क्लिनिक्स ऑन व्हील्स जो हैं हम वो अर्बन सेंटर्स के लिए लेकर आ रहे हैं, ताकि अमीर आदमी तो डॉक्टर को फोन करता है कि जी मेरे घर में ये प्रॉब्लम हो गई है, जुकाम है, खांसी है, बुखार है, ये हो गया है, तो आ जाओ। डॉक्टर्स गाड़ी पकड़ते हैं, आ भी जाते हैं, उनकी फीस भी दे देते हैं। लेकिन गरीब बेचारा ये नहीं कर सकता, उसको BHU जाना पड़ता है, उसको RHC जाना पड़ता है, उसको THQ जाना पड़ता है, उसको DHQ जाना पड़ता है, उसको किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके इंतजार करना पड़ता है। तो ये जो चीफ मिनिस्टर के 200 क्लिनिक्स ऑन व्हील्स जो हैं वो आपकी डोर स्टेप पे जाके आपका इलाज करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और फिर मुझे ये भी ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि वी आर रेडी विद फ्री मेडिसिन्स, जिसको शहबाज शरीफ साहब ने बहुत अच्छे तरीके से उसको किया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जिन लोगों ने कंटेनर का गलत इस्तेमाल किया उन्होंने वो फ्री अद्वियात भी आवाम की बंद कर दी। आपको याद होगा, अभी बहुत पुरानी बात नहीं है, चंद साल पुरानी बात है, जब कैंसर के पेशेंट्स जो है जब उनकी अद्वियात बंद की गई तो वो लोग सड़कों पे आ गए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वो फ्री मेडिसिन्स का वो हमने ना सिर्फ ये कि दोबारा से शुरू किया है, बल्कि डोर स्टेप पे जाकर आपकी जो स्टॉक है फ्री मेडिसिन्स का वो आवाम को डिलीवर किया जाएगा। और मैंने अली जान को कहा, मैंने कहा कि ये मुझे बताओ कब करना है। उसने कहा मैडम इतने मंसूबे आ रहे, थोड़ा सा ब्रेक दे दे ताकि लोगों को पता भी चले कि हम क्या कर रहे हैं। तो ये 2-2.5 अरब का मंसूबा था जिसमें कैंसर के पेशेंट्स को अद्वियात मिलती थी, हमने उसको बढ़ा के 6 अरब से भी ज़्यादा कर दिया। और हमने उसके अंदर और भी कैंसर पेशेंट्स जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते थे कैंसर की मेडिसिन, हमने उनको भी इंक्लूड किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो भी आपको डोर स्टेप पे आपके फ्री मेडिसिन जो है वो डिलीवर होगी। इसके अलावा पंजाब के 2500 बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, उनकी रीवैम्पिंग हो रही है। आप अगर कुछ बन गए हैं, कुछ पाइपलाइन में हैं, बन रहे हैं, लेकिन अगले 6 माह के अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला तमाम 2500 बेसिक हेल्थ यूनिट्स अक्रॉस पंजाब, तमाम रूरल हेल्थ सेंटर्स जो कि छोटे हॉस्पिटल्स होते हैं अक्रॉस पंजाब 300 हैं, 300 के 300 6 माह के अंदर अंदर हम पूरा उनको रीवैम्प कर रहे हैं इंशाल्लाह। और अगर आप उसको जाके देखें, बल्कि मैं मीडिया को भी दावत दूंगी, साथ लेकर जाऊंगी। एक का मैं इफ्तिताह करके आई हूँ, आप जाके देखें, आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी यूरोपियन कंट्री में या किसी वेस्टर्न कंट्री में आप किसी क्लिनिक में या किसी हॉस्पिटल में जा रहे हैं। माशाल्लाह उसको बहुत ही हाई स्टैंडर्ड के मुताबिक उसको हमने रीवैम्प किया है। और उनकी जो सस्टेनेबिलिटी है उसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। डॉक्टर्स जो हैं वो पंजाब के दूर दराज इलाकों में उनकी शॉर्टेज है, डॉक्टर्स जाना पसंद नहीं करते। हम ये भी प्लान कर रहे हैं कि कोई भी BHU, कोई भी RHC, कोई भी हॉस्पिटल जो है वो सिर्फ इस वजह से वहाँ पर मरीज जो है वो परेशान ना हो कि वहाँ डॉक्टर की मौजूदगी नहीं है। उसके लिए हम एक पूरा प्लान बना रहे हैं हेल्थ मिनिस्टर्स के साथ मिलके
کہ کہیں بھی کوئی مسنگ ڈاکٹر نہ ہو, اور اس کے لیے ہمیں جو دور دراز کے علاقوں میں سہولیات پرووائڈ کرنی پڑیں گی, ان ڈاکٹرز کو ایکسٹرا پے کرنا پڑے گا, میں وہ کروں گی. لیکن اس کے باوجود اگر ڈاکٹرز نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی تو وہ اپنے حلف جو انہوں نے اٹھایا تھا اس سے روگردانی کریں گے. پھر پنجاب گورنمنٹ ایکشن لینے میں حق بجانب ہوگی, کیونکہ مریضوں کی اور غریب مریضوں کی جو صحت کی سہولت ہے اس پہ میرا کوئی کمپرومائز نہیں ہے. پھر پنجاب کی پہلی اور پاکستان کی پہلی ایئر ایمبولینس ہم شروع کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ 2 ہفتوں کے اندر. اس کے لیے کام شروع ہو گیا ہے, ٹریننگز شروع ہو گئی ہیں, اور اس پر بھی بہت اعتراض آیا کہ بڑا کوئی ایسا منصوبہ بنا دیا ہے جس کی عوام کو ضرورت نہیں ہے, اور بہت ایک ایسی چیز بنا دی ہے, گلٹرنگ کوئی چیز بنا دی ہے. جس طرح موٹر وے پہ لوگ کہا کرتے تھے, جب نواز شریف صاحب نے 90s میں موٹر وے بنائی تھی تو کہتے تھے کہ یہ کیا پیسے ضائع کر رہے ہیں. آج پورا پاکستان ان موٹر وے سے مستفید ہو رہا ہے. اسی طرح میں گھر میں بیٹھ کے یا ٹی وی اسکرین پہ بیٹھ کر یا ٹویٹر پہ بیٹھ کر یہ کہنا بہت آسان ہے کہ جی بہت کروڑوں روپیہ خرچ ہو گیا ایئر ایمبولینس پہ. مجھ سے پوچھیں, میں جب ہاسپٹلز میں جاتی ہوں مجھے پتہ چلتا ہے کہ کتنی ضرورت ہے ایئر ایمبولینس کی, اور ایئر ایمبولینس کے بارے میں یہ بات کی جا رہی کہ وہ شاید امیر لوگوں کے لیے, وہ بالکل امیر لوگوں کے لیے نہیں ہے, وہ انتہائی غریب لوگوں کے لیے جو ایک شہر سے دوسرے شہر جانا افورڈ نہیں کر سکتے. میں نے پرسنلی جا کے لوگوں کو دیکھا ہے, اور ایک دن میں 4 سے 5 ڈیتھ صرف اس لیے ہوتی ہیں کہ اب ان کے شہر میں وہ صحت کی سہولت موجود نہیں, اور جس شہر میں صحت کی سہولت موجود ہے وہاں تک لوگوں کی رسائی نہیں ہے. اور میں جب ہاسپٹلز میں گئی, میں ابھی ساملی سینیٹوریم گئی, میں مری میں گئی, تو مجھے لوگوں نے کہا کہ ہارٹ اٹیک کے ساتھ جب پیشنٹس ٹریول نہیں کر سکتے, اس کے ساتھ وہ ہارٹ اٹیک ہو رہا ہوتا ہے, اور وہ مری سے RIC جو پنڈی میں ہے, راول پنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی, وہ بھی نواز شریف اور شہباز شریف سے نے بنایا ہوا ہے. 3 گھنٹے میں وہ اپنے گاؤں سے وہاں پہنچتے ہیں, پہنچتے لوگوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو اپنے دفتروں میں اپنے گھروں میں بیٹھ کے یہ کہنا بہت آسان ہے کہ ایئر ایمبولینس کی ضرورت نہیں ہے. ان لوگوں سے پوچھیں جو ایئر ایمبولینس نہ ہونے کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. میرا یہ خواب ہے, اور انشاءاللہ یہ میں کر کے جاؤں گی کہ 5 سال کے اندر جب میرا حکومت کا وقت ختم ہو رہا ہوگا تو پنجاب کے ہر ڈسٹرکٹ میں ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل ہوگا انشاءاللہ تعالی, جس کے اندر کارڈیولوجی کا الگ یونٹ ہوگا, آنکولوجی کینسر کا الگ یونٹ ہوگا, اور جس کے اندر پیڈیاٹرکس کا الگ یونٹ ہوگا, تاکہ ایک شہر سے دوسرے شہر لوگوں کو رولنا نہ پڑے. لیکن اس کو ٹائم لگے گا, اور ہم میڈیکل سٹیز کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں. لاہور میں ہم پہلی میڈیکل سٹی بنا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور مجھے اس بات کی خوشی ہے جب میں جاتی ہوں ہاسپٹلز میں, جب میں دورہ کرتی ہوں ہاسپٹلز میں, تو جب آپ دفتر سے نکل کر آپ گراؤنڈ پہ جاتے ہیں نا, جو عوام استعمال کرتی ہے جو سہولیات, وہاں پر آپ جاتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے جو پریزنٹیشنز آپ کو گورنمنٹ میں ملتی ہیں, جو چیف منسٹر آفس میں بیٹھ کے ٹیبل پہ جو میٹنگ ہوتی ہے ایئر کنڈیشن کمرے میں, اس میں کچھ پتہ نہیں چلتا. جب میں کسی ہاسپٹل کا دورہ کرتی ہوں تو مجھے پتہ چلتا ہے کہ کون سی سہولت یہاں پر مسنگ ہے اور عوام کو کس تکلیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ابھی میں چلڈرن ہاسپٹل گئی تو انہوں نے مجھے کہا کہ ڈاکٹرز کے لیے ہاسٹل کی کمی ہے, تو وہاں پر جو لینڈ اویلیبل ہے وہاں پر ہم ڈاکٹرز کے لیے ایک ہاسٹل بنانا چاہتے ہیں. اب کیونکہ میں گراؤنڈ پہ گئی تھی, میں نے دیکھا, میں نے کہا پیشنٹ کیوں کتنا بڑا ہے, تو وہ ہزاروں کی تعداد میں پیشنٹس لوڈ ہے, وہ انتظار کر رہے ہیں علاج کے لیے. میں نے کہا پہلے, اور جگہ نہیں ہے, میں نے کہا کہ ڈاکٹرز کا جو ہاسٹل ہے وہ باہر بن سکتا ہے, اس زمین کو ہم اپنی جو سہولیات ہیں